राज। बहू के रूप में अगर आपको बेटी मिल जाए तो ये हमारी खुशकिस्मती होती है। और फिर वरीशा तो हमारे लिए बेटी से भी बढ़कर साबित हुई है। बस अब तो ज़ुबान से हर लम्हा उसके लिए दुआ ही निकलती है। अल्लाह ऐसी बहू किस्मत वालियों को देता है। खालदा बेगम अपनी पड़ोसन रफ़िया बेगम के सामने मुसलसल अपनी बहू के कसीदे पढ़ रही थी। किचन में खड़ी वरीशा के पास भी अपनी सास की आवाज़ बिल्कुल साफ पहुंच रही थी। कुछ देर पहले उसे काम बोझ लग रहा था, मगर ये तारीफ़ी कलमात सुनकर उसके अंदर मज़ीद ताकत भर गई थी। उसने गोश्त भूनते हुए दूसरे चूल्हे पर कढ़ाई चढ़ाई और फ्रिज से चिकन रोल निकाल कर फ्राई करने लगी। ये चिकन रोल उसने ख़ास तौर पर फजर के लिए बनाए थे। 7 साला फजर चिकन रोल्स की तो दीवानी थी और वरीशा बेटी की पसंद नापसंद को सबसे पहले तरजीह देती थी। मगर चूंकि रफ़िया खाला खालदा बेगम की गहरी सहेली थीं और इस बार उन्होंने चक्कर भी काफ़ी अरसे में लगाया था, तो उसे अच्छा नहीं लगा कि उन्हें खाली चाय बिस्किट पर टरखा दे। वैसे भी मेहमान तो रहमत होते हैं, अल्लाह उनके नसीब का हमें खुद देता है। उसने सालन की आंच धीमी की और चाय और दिगर लवाजमात को सलीके से ट्रे में सजाकर बाहर सेहन में चली आई और लवाजमात टेबल पर सजाकर रफ़िया खाला के आगे दुआ के लिए सर झुकाया था। और जवाब में रफ़िया खाला ने ढेरों दुआएं की और उसके सर पर शफकत से हाथ रखा था। सच्ची तारीफ़ करती हो तुम खालदा, वरीशा तो है ही तारीफ़ के लायक, और एक हमारी बहू है, मजाल है जो कभी उसने बूढ़ी सास से कभी हंस कर बात की हो। बहू लाई थी लेकिन बेटे से भी हाथ धो बैठी, वो एक आह भर कर बोली थी। खालदा बेगम ने देखा रफ़िया बेगम की आंखें नम हो गई थीं। बरामदे की पिछली तरफ छत को जाने वाली सीढ़ियां थीं। वो बेहद खामोशी से वहां आकर बैठ गई थी। उसकी नज़रें सामने लगे सफ़ेदे के दरख्त की तरफ थीं, जबकि सोच 8 साल पहले का सफ़र कर रही थी। वो सुबह से भूखी प्यासी अपने कमरे में बंद थी। हालांकि इस हालत में डॉक्टर ने उसे अपना ख्याल रखने की सख्त ताकीद की थी, मगर सुबह नाश्ते पर होने वाले ज़बरदस्त मार्के के बाद से उसका मूड किसी की शक्ल देखने का नहीं चाह रहा था। अब्दुर्रहमान और उसकी शादी को महज 6 माह हुए थे, मगर रोज़ रोज़ होने वाले झगड़ों के सबब उन सब की ज़िंदगी तबाह हो चुकी थी। उसे याद था कि कितनी मुश्किल से पापा उसकी और अब्दुर्रहमान की शादी के लिए राज़ी हुए थे, कितना रोई पिटी थी, और कुछ ये ही हाल अब्दुर्रहमान का भी था। मगर अब वरीशा को लगता था जैसे ये फ़ैसला ज़िंदगी का सबसे गलत फ़ैसला था। उसे लगता था कि अब्दुर्रहमान सिर्फ़ अपनी माँ से मोहब्बत करता है और उसके लिए कुछ अहम नहीं। और कुछ यही हाल खालदा बेगम का था। जब भूख मज़ीद बर्दाश्त नहीं हुई तो वो किचन में चली आई थी। हाट पाट खोला तो वहाँ बेसन की रोटी देखकर भूख मज़ीद चमक उठी। वो ट्रे में पुदीने और इमली की चटनी के साथ बेसन की रोटी रखकर किचन से निकल ही रही थी कि उसके कानों से खालदा बेगम की नम आवाज़ टकराई। एक औरत की ज़िंदगी का सबसे बड़ा सरमाया उसकी औलाद होती है, और अगर कोई दूसरा उसे भी छीन ले तो बाकी क्या रह जाता है? कुछ भी नहीं। ज़िंदगी बोझ जैसी लगने लगती है। बिल्कुल ऐसी ज़िंदगी जी रही हूँ मैं भी पिछले 6 माह से। अब्दुर्रहमान तो भूल चुका है कि माँ के हकूक़ आखिर होते क्या हैं। खालदा बेगम की आंखों से तर तर आंसू बह रहे थे। उनके साथ बैठी दर्जन खाला तरहम भरी नज़रों से उन्हें देख रही थीं। उसके अंदर शर्मिंदगी और दुख का एहसास फौरी तौर पर जागा था। वो भी तो माँ बनने वाली थी, और अगर उसे एक माँ की बद्दुआ लग जाती तो। उसने ट्रे वापस स्लेब पर रखी और भागती हुई सेहन में आई। अम्मी, मुझे माफ़ कर दे अम्मी। उसने उनके गालों पर बहते आंसू देखकर लम्हे में आंटी से अम्मी तक का सफ़र तय किया था और उनके गले लग गई थी, और तब तक गले लगी रही जब तक उन्होंने उसकी कमर पर प्यार से हाथ नहीं फेरा। फिर उस दिन उसने खुद से बहुत सारे वादे किए थे। बहुत लगन से रात का खाना बनाया, क्योंकि अभी उसे अब्दुर्रहमान को भी मनाना था। लेकिन वो कहते हैं ना कि हकूकुल्लाह तो अल्लाह माफ़ फरमा देता है, लेकिन हकूकुल इबाद तब जब तक माफ़ नहीं होते जब तक आप खुद इस इंसान से माफ़ी न मांग लें। इस रात अब्दुर्रहमान घर में नहीं आ सका था। जो घर पहुंची थी वो अब्दुर्रहमान के एक्सीडेंट की इतला थी। वरीशा और खालदा बेगम रोते हुए अस्पताल पहुंची थीं।
اور وہاں ICU میں پڑے عبد الرحمن کے ساکت وجود کو دیکھ کر تڑپ اٹھی تھیں۔ بیان کرتی زبان پر خاموشی کے قفل لگ گئے تھے۔ وجود ساکت، صرف ایک آنکھیں تھیں جن پر اختیار نہیں تھا۔ قیامت تھا وہ لمحہ۔ عبد الرحمن کو پورے 15 گھنٹوں بعد ہوش آیا تھا۔ اس دوران وہ دونوں ایک ہو کر اس کے لیے دعائیں مانگتی رہی تھیں۔ 2 دن گزرے، وہ مزید بہتری کی طرف گامزن ہوا۔ ڈاکٹرز کا کہنا تھا مزید 2 دن بعد اسے ڈسچارج کر دیا جائے گا، مگر کیا بات تھی کہ عبد الرحمن ڈاکٹرز کے علاوہ کسی سے بات نہیں کر رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں شکوے کیوں تھے؟ شام میں اماں گھر چلی گئی تھیں، اب صرف وریشا ہی تھی ہاسپٹل میں۔ کچھ دیر پہلے ڈاکٹر اس کا چیک اپ کر کے گئے تھے اور اب وریشا اس کے لیے سیب کا جوس نکال رہی تھی۔ یہ لے عبد الرحمن، جوس پی لے، آپ کا پسندیدہ سیب کا رس۔ اس نے مسکراتے ہوئے عبد الرحمن کے آگے گلاس کیا۔ مگر یہ کیا؟ عبد الرحمن نے تو اس کی طرف دیکھنے کا تردد بھی نہیں کیا۔ عبد الرحمن، کیا ہوا ہے؟ آپ ہم سے بات کیوں نہیں کر رہے؟ وہ شاکڈ تھی۔ اس کا شوہر اس کی طرف دیکھ تک نہیں رہا تھا۔ دل یکایک درد سے بھر گیا تھا۔ مجھے نہیں پینا جوس، اور تم وریشا مہربانی کر کے مجھے اکیلا چھوڑ دو۔ اب کی بار وہ بے رخی سے بولا تھا۔ آپ ایسا کیوں بول رہے ہیں؟ کیوں خفا ہیں آپ عبد الرحمن؟ اس کی آنکھیں نیر بہانے لگی تھیں۔ آنسو کی دھند کے پیچھے سے اس نے عبد الرحمن کو بے چین ہوتے دیکھا۔ ہاں، یہ ایک حقیقت تھی کہ وہ مرد کبھی اس کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتا تھا۔ بس کرو وریشا، مت ظلم کرو ان آنکھوں پر۔ میں تم سے نہیں، خود سے خفا ہوں۔ نہیں جینا چاہتا اب میں یہ زندگی دوبارہ، وہ شکستگی سے بولا۔ آپ ایسا کیوں بول رہے ہیں؟ کیوں اتنے خفا ہیں؟ اس کی بات سن کر وریشا کے آنسو میں روانی آ گئی۔ کیونکہ میں تھک چکا ہوں یار تم لوگوں کے روز روز کے جھگڑوں سے۔ امی اور تم دونوں ہی مجھے بے حد عزیز ہو، مگر تم دونوں میں کسی کو بھی مجھ سے محبت نہیں ہے۔ میں محبت کرتی ہوں آپ سے عبد الرحمن، وہ اس الزام پر تڑپ کر بولی۔ نہیں کرتی ہو تم مجھ سے محبت وریشا۔ عبد الرحمن، تمہیں صرف خود سے محبت ہے۔ اگر تمہیں مجھ سے محبت ہوتی تو میری ماں سے بھی محبت کرتی، انہیں عزت دیتی۔ وہ اب لڑ نہیں رہا تھا، بس دکھ سے بول رہا تھا۔ مجھے معاف کر دیں عبد الرحمن، آج کے بعد آپ کو یہ کہنے کا موقع نہیں ملے گا۔ آج کے بعد آپ اور امی دونوں مجھ پر فخر کریں گے۔ اس نے بنا احتجاج کیے اپنی غلطی تسلیم کر لی تھی، اور جو وعدہ اس دن اس نے کیا تھا وہ اب تک نبھا رہی تھی۔ وہ عبد الرحمن سے اتنی محبت کرتی تھی کہ اس کے لیے اپنی انا بھی مار سکتی تھی۔ جانتی ہو رفیہ، ایک خوشحال گھرانے کا راز کیا ہے؟ کیسے تمہاری بہو تم سے محبت کرنے لگے گی؟ جانتی ہو؟ خالدہ بیگم آبدیدہ تھیں۔ آج رفیہ بیگم کو دیکھ کر انہیں کیا کچھ نہیں یاد آ گیا تھا۔ ہاسپٹل کا وہ کمرہ، بیٹے کے الفاظ، درد بھرا لہجہ اور بہو کے آنسو۔ اس دن انہوں نے انجانے میں عبد الرحمن اور وریشا کی ساری گفتگو سن لی تھی، اور پھر وہ چپ چاپ وہاں سے چلی آئی تھیں۔ انہیں معلوم ہو گیا تھا ان کا بیٹا ان سے کوئی نہیں چھین سکتا۔ اس دن پہلی بار انہوں نے وریشا کو بہو کی جگہ بیٹی سمجھا، اور پھر اس کی ہر خطا خود بخود بھول گئیں۔ وہ اپنے بیٹے کو کھونا نہیں چاہتی تھیں، اس لیے انہوں نے اسے وریشا سے بانٹ لیا، اور پتہ ہے پھر کیا ہوا؟ انہیں بیٹے کے ساتھ بیٹی بھی مل گئی۔ اس دن کے بعد ان کے درمیان کبھی جھگڑا نہیں ہوا۔ لوگ رشک کرتے تھے ان سب کی محبت دیکھ کر۔ رفیہ، تم حماد کو سونیا سے بانٹ لو، قبول کر لو کہ تمہارا بیٹا کسی اور سے بھی محبت کرنے لگا ہے۔ تم پس پشت نہیں گئی ہو، بس کوئی اور ہے جس نے تھوڑی سی توجہ لے لی ہے، اور جو لڑکی اپنا سب کچھ چھوڑ کر آئی ہے وہ تھوڑی سی توجہ کی تو حقدار ہے نا رفیہ۔ انہوں نے رفیہ بیگم کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر پر اثر لہجے میں سمجھایا۔ مگر خالدہ، وہ رفیہ بیگم نے کچھ کہنے کی کوشش کی تو انہوں نے نرمی سے ٹوک دیا۔ بس ایک بار رفیہ، سونیا کو انم کی جگہ رکھ کے دیکھو، اسے بیٹی بنا کر تو دیکھو، وہ بھی تمہیں ماں کے طور پر قبول کر لے گی۔ ایک گھر کو جنت بنانے کے لیے کا یہی راز ہے۔ وہ مسکرا کر بولیں تو رفیہ بیگم نے بھی بات مان کر سر ہلا دیا۔ انہوں نے دل ہی دل میں عہد کر لیا تھا کہ سونیا اور اپنے تعلقات کو سنوارنے کے لیے وہ ایک بار اسے بیٹی ضرور بنائیں گی۔